बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर तुम्हें एक दूसरे की नीयतों का पता चल जाए तो तुम एक दूसरे को दफन भी ना करो। अल्लाह ताला ने तुम्हारे ऐब छुपा रखे हैं, इस पर शुक्र अदा करो। आज हम अपनी वीडियो में बात करेंगे इल्म और अकल के बारे में। नफ्स को जानने के लिए सबसे पहले इल्म और अकल को जानना और पहचानना होगा। इल्म क्या है, अकल क्या है? अल्लाह कुरान में फरमाता है कि इल्म दिया गया मगर थोड़ा सा, महदूद सा। वयस्अलूनका अनिर्रूह कुलिर्रूह मिन अम्रि रब्बी वमा ऊतीतुम मिनल इल्मि इल्ला क़लीला। और ये लोग तुझसे रूह के मुतालिक सवाल करते हैं, कह दो रूह मेरे रब के हुक्म से है और तुम्हें जो इल्म दिया गया है वो बहुत ही थोड़ा सा है। सूरह बनी इसराइल। व इल्ला क़लीला कहता है, अगर खालिक कह रहा है कि इल्म थोड़ा है तो ये भी मानना पड़ेगा कि अकल महदूद है। पहले इल्म और अकल में फ़र्क को समझ लें। इल्म किसी शय को जान लेने का नाम है। खुद को जानने के लिए हमें तलाश करना होगा कि हमारे इल्म का मयार कितना है, इसकी पहुँच कहाँ तक है। तो बात यहाँ पहुँचती है कि इल्म अपनी असल में क्या है। इल्म की असलियत तक पहुँचने के लिए हमें ख़याल को जानना होगा, क्योंकि जहन की हरकत इल्म की हरकत है। यानी इल्म ख़याल से मुतहर्रिक होता है। ख़याल याददाश्त का नाम है, डेटा है। अगर किसी की याददाश्त खो जाए तो इसकी सोच ख़त्म हो जाती है या बेतरतीब होकर इल्म के बिगाड़ में तब्दील हो जाती है और पागलपन का ज़हूर होता है। हमारे तमाम तर ख़यालात हमारी मुकम्मल तरीन याददाश्त हैं और हमारी तमाम तर याददाश्त हमारा माजी है। गौर कीजिए, क्या ऐसा नहीं है? हमारे पास मुस्तक़बिल की कोई याददाश्त नहीं है, कोई डेटा नहीं है। हाल के अंदर फिल वक्त हम खुद मौजूद हैं। इसका मतलब ये है कि तमाम याददाश्त माजी है, पास्ट है। जो हो चुका है वो हमें याद है और यही याद हमारा ख़याल है। मुसन्निफ़ पर यकीन करने की बजाय इन सतरों की शक की निगाह से देखें और अपना तज़िया खुद करें। जिन तजुर्बात और एहसासात से हम गुज़र चुके हैं वो हमारा माजी है। हमने कहीं पढ़ा, कहीं से सुना, कहीं देखा, जो कुछ चखा, सूंघा, जो भी अपनी सारी ज़िंदगी महसूस किया वो हमारा तजुर्बा है, हमारा इदराक है। ये हमारा माजी है और हमारा माजी ही हमारा तमाम तर नॉलेज है। हमें मुस्तक़बिल का कोई इल्म नहीं। हाल के तजुर्बे से हम इस वक्त गुज़र रहे हैं, इसलिए हमारा सारा इल्म हमारा माजी है। इल्म अपनी हकीकत में माजी है और ये एक हकीकत है। दुनिया में कमोबेश 50,000 साल से इंसान जीता और मरता चला आ रहा है। किसी को इल्म नहीं कि कितनी तादाद है, ना कोई गिन सकता है। यहाँ तक कि आजकल हर रोज़ 6 अरब से ऊपर आदम जी रहा है। अपने हम जिनसों की इतनी अजीम तादाद के दरमियान जीता हुआ एक इंसान बेहकीकत शय है। इसके तजुर्बात लाजिम है कि महदूद तर कहलाएं। चूँकि इसकी ज़ाती ज़िंदगी एक महदूद दायरे में चल रही है, इसलिए इसके पास माजी की सूरत में जो मालूमात मौजूद हैं, जिसे वो इल्म कहता है, वो इल्ला क़लीला है, दिया गया मगर बहुत थोड़ा सा, लिमिटेड। अकल, इंटेलेक्ट इस इल्म को इस्तेमाल करने का नाम है। किसी भी सूरत हाल में हमें जो फ़ैसला करना है वो अकल है, जिसकी बुनियाद इल्म है। चूँकि हमारा इल्म महदूद है, इस महदूद इल्म की बुनियाद पर रोज़मर्रा ज़िंदगी के जो छोटे बड़े फ़ैसले हम रोज़ाना करते हैं वो भी इंतहाई महदूद हैसियत के हामिल होते हैं। इसे ज़ाविया नज़र कहते हैं। हमारा ज़िंदगी को गुजारने का ज़ाविया नज़र तंग, छोटा और महदूद होता है और लिमिटेड होता है। इसलिए हम हादसाती इंसान की तरह ज़िंदगी गुजारते हैं। हमारे फ़ैसले की, हमारी अकल की और हमारे इल्म की कोई बुनियाद नहीं होती। हम अपने तमाम फ़ैसले अपनी माजी की तजुर्बात को मद्देनज़र रखते हुए कर रहे होते हैं। ऐसे महदूद तर ज़ाविया नज़र से हम सच तक कैसे पहुँच सकते हैं? हम हाल में बैठकर अपने माजी का तज़िया करते हुए अपने मुस्तक़बिल के ख़दोख़ाल बनाने और इसे तब्दील करने में मसरूफ़ होते हैं, जबकि हमें तख्लीक करने वाला हमारा मालिक हमें कहता है कि कोई ज़ी रूह नहीं जानता कि वो कल क्या करेगा। इन्नल्लाह इंदहु इल्मुस्साअ व युनज़्ज़िलुल ग़ैज़ व यअलमु मा फ़िल अरहाम व मा तदरी नफ्सुम माज़ा तक्सिबु गदा व मा तदरी नफ्सुम
بأي أرض تموت إن الله عليم خبير۔ بے شک اللہ ہی کو قیامت کی خبر ہے اور وہی مینا برساتا ہے اور وہی جانتا ہے جو کچھ ماؤں کے پیٹوں میں ہوتا ہے، اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ کل کیا کرے گا اور کوئی نہیں جانتا کہ وہ کس زمین پر مرے گا۔ بے شک اللہ جاننے والا خبردار ہے۔ سورہ لقمان۔ انسان کیوں نہیں جانتا؟ اس راز سے پردہ سورہ بقرہ کی آیات 30 سے 33 میں اٹھایا گیا ہے۔ جب اللہ نے فرمایا کہ میں زمین پر اپنا نائب انسان کو بنانے والا ہوں تو فرشتوں نے حیرت سے کہا کہ اے رب، یہ تو خون بہانے اور فساد کرنے والا ہے۔ اللہ نے کہا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ پھر اللہ نے آدم کو کچھ چیزوں کے نام سکھا دیے۔ پھر ایک مدت بعد فرشتوں سے پوچھا کہ ان اشیاء کے اسماء بتاؤ۔ انہوں نے عاجزی کی کہ اللہ تو نے جو بتایا ہم وہی جانتے ہیں، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ پھر آدم کو حکم دیا تو اس نے نام بتا دیے۔ اگر آپ غور کریں تو پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اشیاء کے ناموں کا علم ہے اور ان کے اچھے برے خواص کا بھی علم ہے، لیکن ہم کسی بھی شے کی حقیقت نہیں جانتے۔ آپ کی پوری زندگی، آپ کے پورے علم میں کوئی ایک شے بھی ایسی نہیں جس کی اصل حقیقت اور ماہیت کا آپ کو علم ہو۔ ماچس کا پتہ ہے کہ اس سے آگ جلے گی، فائدے کا بھی پتہ ہے، نقصان کا بھی، لیکن آگ بذات خود کیا ہے؟ کچھ گیسز کا مجموعہ۔ اچھا، گیسز اپنی اصل میں کیا ہے؟ اس کی ایکچولیٹی کیا ہے؟ ماچس میں تیلی، اس کے سرے پر مسالہ ہے۔ تیلی لکڑی سے بنی ہے، لکڑی درخت سے آئی ہے، درخت کے پتے شاخیں ہیں، تنا ہے، اس کی جڑ ہے۔ درخت بیج سے بنتا ہے، ہر شے کا بیج ہوتا ہے، لیکن یہ بیج اصل میں کیا ہے؟ جب بھی آپ کسی شے کی جڑ تک جائیں گے تو دیکھیں گے کہ کسی بھی شے کی اصل حقیقت کا ہمیں کچھ بھی زیادہ علم نہیں۔ دیا گیا تو ہے لیکن بہت تھوڑا سا۔ ہمارا علم محدود ہے۔ جب تک ہم اس حقیقت کو سمجھ کر مان نہیں لیتے تب تک اصل علم کا دروازہ ہم پر نہیں کھلتا، نہ ہی نفس کا تزکیہ ہو پاتا ہے۔ فرمایا رب لا شریک نے انسان ظالم اور جاہل ہے، تو ہم اپنے رب کی اس اسٹیٹمنٹ کو کیوں نہیں مانتے کہ ہم جاہل ہیں؟ اِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَن يَحْمِلْنَهَا وَأَشْفَقْنَ مِنْهَا وَحَمَلَهَا الْإِنسَانُ إِنَّهُ كَانَ ظَلُومًا جَهُولًا۔ ہم نے آسمانوں اور زمین اور پہاڑوں کے سامنے امانت پیش کی، پھر انہوں نے اس کے اٹھانے سے انکار کر دیا اور اس سے ڈر گئے، اور اسے انسان نے اٹھا لیا۔ بے شک وہ بڑا ظالم، بڑا جاہل تھا۔ سورہ احزاب۔ علم اور عقل کے علاوہ بھی ایک شے ہمارے پاس ہے جسے شعور کہا جاتا ہے۔ یہ ایک بڑی آنکھ، ایک وسیع تر زاویہ نظر ہے۔ ہمیں ایک لحظے میں پتہ ہے کہ ہم کون ہیں۔ اپنی ساری زندگی سے ہم ایک لمحے میں باخبر ہیں۔ اس کے لیے ہمیں کسی علم و عقل کی ضرورت نہیں ہے۔ ہم باخبر ہیں کہ ہم زندہ ہیں۔ ہمیں اپنے جسم، حواس، علم و عقل کا شعور ہے۔ ہمیں یاد رکھنے کی ضرورت نہیں، یہی ہمارا شعور ہے۔ ایک مثال سے سمجھتے ہیں۔ آپ نے اکثر ڈائری کے شروع میں دنیا کا نقشہ دیکھا ہوگا۔ اس نقشے میں اگر آپ کوئی شہر ڈھونڈ رہے ہوں تو آپ نقشے میں گم ہوتے ہیں۔ آپ کچھ ڈھونڈ رہے ہیں، یہ علم ہے، عقل ہے۔ اس نقشے کو ایک نظر میں پورا دیکھنے کے لیے آپ کو کچھ وقت کے لیے عارضی طور پر منزل چھوڑنا ہوگی، سوال چھوڑ دینا ہوگا۔ آپ کو احساس ہوگا کہ اگر آپ کچھ نہیں ڈھونڈ رہے تو آپ پورا نقشہ دیکھ سکتے ہیں۔ اب پوری دنیا ایک نظر میں آپ کے سامنے ہے، یہی شعور ہے۔ کیا انسان اس بات پر قادر نہیں کہ اپنی پوری زندگی پر ایک نظر ڈالے اور سب دیکھ لے؟ کیا آپ نے کبھی ایسا کیا ہے؟ کیا وجہ ہے کہ ہم باشعور ہونے کے باوجود بے شعوری کی زندگی کو ترجیح دیتے ہیں؟ ہمیشہ ساری زندگی چھوٹے چھوٹے مسائل کے حل میں مصروف آدمی خود کو پورے طور پر دیکھنے کو تیار نہیں ہوتا۔ کیوں؟ تمام جہانوں کا رب فرماتا ہے کہ ہم نے تمام انسانوں کو ایک ہی نفس پر پیدا کیا ہے، یعنی ایک ہی نفسیات، ایک ہی سائیکی پر۔ ہم سب کی ایک جیسی نفسیات اور ایک ہی جیسا نفسیاتی پن ہے۔ ہمارے خیالات اور واقعات جدا جدا ہیں، لیکن ان سے پیدا شدہ کیفیات اور جذبات ایک جیسے ہیں۔ اس لیے کتاب ہے، جہاں لکھا گیا ہے وہ ہے جہاں لکھ دیا ہے، وہ میں بھی ہوں، ایک ہی بات ہے، سب ایک ہی نفس کار فرما ہے۔